नाज़रीन ग्रामी, वो कौन था जिसने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को शीशे में उतारते हुए ये मशवरा दिया था कि अगर वो इंडिया में मौजूद अक़लियतों और ख़ास तौर पर मुसलमानों की नस्ल कुशी को अपनी पहचान बना ले तो उसे भारत की हिंदू अक्सरियत की हिमायत हासिल हो सकती है। और फिर दुनिया ने देखा कि भारतीय गुजरात के कसाब खाने से वो तहरीक उठी जिसने लातादाद मुसलमानों के अलावा दीगर अक़लियतों की जिंदगी भी अजीरन कर दी। और फिर एक वक्त आया कि मोदी जैसा शख्स, जिस पर अमेरिका जैसी ताकत ने भी अपने मुल्क आने पर पाबंदी आयद कर रखी थी, वो भारत का वज़ीर आज़म बन गया। मोदी का वो दस्ते रास्त कौन है जिसने बीजेपी की हुकूमत बनने के बाद एक आला सतह के इजलास में बाकायदा डिजाइन करदा एक प्लान पेश किया था कि भारत की बकादर हकीकत पाकिस्तान की तबाही में छुपी है और हम इसको कमजोर करने के लिए जंग की बजाय दूसरी हिकमत अमली अपनाकर इसकी जड़ों को खोखला करने की कोशिश करेंगे। शायद हमारे बहुत से नाजरीन इस शख्स से पूरी तरह वाकिफ ना हो जिसकी डॉक्ट्राइन आज भी मोदी की पाकिस्तान दुश्मनी की असास है, और वो शख्स इस वक्त भी इसकी रूह रवां के तौर पर काम करते हुए हजारा बिरादरी के कत्लेआम जैसी दीगर कई और वारदातों का इर्तकाब कर चुका है। नाजरीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं खोजी टीवी को, जिसने एक तवील जदोजहद के बाद ये खोज लगाया है कि भारतीय नेशनल सिक्योरिटी के चीफ अजीत डोल ने अपने इन मजमूम मकासद की तकमील के लिए आखिर अफगानिस्तान की सरजमीन का इंतखाब ही क्यों किया, जिसके साथ इसका कहीं भी कोई सरहदी मिलाप मौजूद नहीं। जबकि इस सारी तहकीक का इंतहाई दिलचस्प पहलू यह है कि आखिर क्या वजह है कि दुनिया का ये पसमानदा तरीन मुल्क ही क्यों एक जमाने से आलमी ताकतों का अखाड़ा बना हुआ है। लेकिन इसकी तफसीलात में जाने से कबल हम हस्ब रिवायत अपने नाजरीन से दरखास्त करेंगे कि वो हस्ब दस्तूर वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने दीगर दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग पाकिस्तान और मुस्लिम दुश्मन कुव्वतों के अज़ाइम से वाकिफ हो सकें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ये बात रिकॉर्ड पर मौजूद है कि अजीत डोल ने माजी में भारतीय डिफेंस की होने वाली मीटिंग्स में बाकायदा लेक्चर देकर यह कहा था कि हम पाकिस्तान को अंदर से खोखला करेंगे, जिसके लिए उसने अफगानिस्तान की सरजमीन का इंतखाब किया और इस मकसद में उसे अमेरिका की तरफ से भी पूरी हिमायत हासिल थी ताकि जब कभी जरूरत पड़े पाकिस्तान की गर्दन मरोड़ी जा सके। इसके लिए ना सिर्फ भारतीय हुकूमत ने मिलियन ऑफ डॉलर्स खर्च करके अफगानिस्तान में मौजूद एक मखसूस पाकिस्तान मुखालिफ धड़े को अपने साथ मिलाया और यहाँ दहशतगर्दी की वारदातें कराईं, बल्कि पाकिस्तान के कबायली इलाकों में मौजूद दहशतगर्द अनासिर को भी अपने इन मजमूम मकासद के लिए इस्तेमाल किया, जबकि कुछ मजहब फरोश भी इस नेटवर्क का हिस्सा बन गए। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, खोजी की तहकीकात के मुताबिक अजीत डोल के इस लश्कर की मुआवनत रा के अलावा मूसाद और CIA जैसी एजेंसियां भी कर रही थी। और फिर वक्त ने देखा कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी के उस छक्कड़ का सामना करना पड़ा कि एक दिन में कई बम धमाके सरजमीन पाक को लहूलुहान करने लगे। लेकिन आफरीन है पाकिस्तान के अस्करी इदारों पर, जिन्होंने एक तवील जदोजहद के बाद इस खूनी लहर पर काबू पाया और बिलाखिर ना सिर्फ दहशतगर्दी की इन वारदातों के आगे एक मजबूत पुल बांध दिया गया, बल्कि इसकी डोरी हिलाने वालों की गर्दन भी दबोच ली गई। और अभी हाल ही में पाकिस्तान ने दुनिया को बाकायदा वीडियो और ऑडियो सबूतों के साथ खबरदार किया है कि भारत किस किस तरीके से यहां सियासी और मुआशरती दहशतगर्दी को हवा देने की कोशिश कर रहा है। नाज़रीन मोहतरम, ये बात पाया सबूत को पहुंच चुकी है कि इस भारतीय नेटवर्क के जरिए अफगानिस्तान भारत सरहद, जो कि 2600 किलोमीटर तक फैली हुई है, से मुल्हिका बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में लातादाद वारदातें की गईं और एक साजिश के तहत यहां पर उज़्बक, TTP, दाइश और अलकायदा के अलावा हर उस कुव्वत की सरपरस्ती की गई जो पाकिस्तान दुश्मनी में अपना कोई किरदार अदा कर सकती थी। और इन तमाम अवामिल के पीछे दो बड़े मकासद थे, जिनमें से एक जाहिर है कि पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पर कमजोर करना मकसूद था, जबकि दूसरी जानिब चूंकि ये सब कुछ बज़ाहिर अफगानिस्तान की तरफ से हो रहा था, सो ला मुहाला इसकी वजह से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात में कशीदगी पैदा हो सकती थी। और अमेरिका, जो कि जानता था कि जंगे अफगानिस्तान की कामयाबी में सबसे बड़ी रुकावट वहां पाकिस्तान का असर रसूख है और अगर इसकी जगह भारत ले सके तो इसके लिए कामयाबी हासिल करना बहुत आसान हो सकता था। सो आलमी साम्राज्य की लगाई हुई इस आग पर काबू पाने के लिए हमें अफगान सरहद पर 2600 किलोमीटर लंबी बाड़ लगाना पड़ी ताकि उस तरफ से होने वाली दरअंदाजी को मुमकिना हद तक रोका जा सके। और साथ ही ये सुराग लगाया कि इस भारतीय शैतान यानी अजीत डोल ने अफगानिस्तान में 12 ऐसे कैंप कायम कर रखे हैं जहां पर दहशतगर्दों को बाकायदा तरबियत देकर पाकिस्तान भेजा जाता है ताकि वो सरजमीन पाक को अपने गंदे मकासद के लिए इस्तेमाल कर सके।
اور پھر اس کے ثبوت حاصل کر کے نہ صرف بیچ چوراہے اس بھارتی سازش کا بھانڈا پھوڑ دیا بلکہ باقی دنیا کے سامنے اس کو برہنہ بھی کر دیا اور یہ باور کرا دیا کہ اگرچہ افغانستان میں بھارتی فوج زیادہ تعداد میں موجود نہیں لیکن اس کی انٹیلیجنس اور را کے نمائندے وہاں موجود ہیں جو نہ صرف ان کیمپس کو کنٹرول کر رہے ہیں بلکہ ان کا سرگنا یہی اجیت ڈول ہے جس کے ہاتھوں میں مودی کی لگامیں ہیں۔ پاکستان میں دہشت گردی کی وارداتوں کو فروغ دینا ہو، سی پیک کو نقصان پہنچانے کی کوئی چال چلنی ہو یا عدم استحکام کے لیے سیاسی سرفروشوں کو استعمال کرنا ہو، ان ساری کارروائیوں کے پیچھے اصل ماسٹر مائنڈ بھی یہی شخص ہے۔ جبکہ ایک حالیہ انکشاف کے مطابق طالبان کے مختلف دھڑوں کو اکٹھا کر کے انہیں یہ مشن سونپا گیا کہ وہ سب اکٹھے ہو کر پاکستان کے اندرونی استحکام کے لیے کام کریں گے، جس کے لیے اربوں روپے کے فنڈز دینے کا وعدہ بھی کیا گیا اور اس کے لیے بلوچستان کی سرزمین کا انتخاب کیا گیا ہے، جس کی تازہ ترین واردات ہزارہ برادری کے حالیہ قتل عام کی صورت میں سامنے آئی، جبکہ اس سے اگلا قدم اس سے بھی کہیں زیادہ خطرناک تھا۔ اگر وزیراعظم پاکستان ان کے پروگرام کے مطابق اس احتجاجی دھرنے کے شرکاء کے پاس چلے جاتے، مگر ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں نے انہیں بر وقت خبردار کر دیا کہ اگر ایسا کیا گیا تو دہشت گردی کی ایک اور بڑی واردات بھی ممکن ہے جس میں خود ان کی اپنی ذات کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ہر چند اس بارے میں پی ڈی ایم نے بھی بہت واویلا کیا کہ عمران خان کا بطور وزیر اعظم یہ حق بنتا تھا کہ وہ ہزارہ برادری کے درد میں شرکت کے لیے وہاں جاتے، بلکہ اپوزیشن کے دونوں بہن بھائیوں نے از خود وہاں جا کر جلتی پر مزید تیل ڈالنے کی کوشش بھی کی، لیکن حکومتی حکمت عملی نے بمشکل سے ہی لیکن حالات پر قابو پا لیا۔ ناظرین گرامی، افغان امن مذاکرات اس وقت امریکی حکومت کے لیے زندگی اور موت کی حیثیت رکھتے ہیں، جبکہ امریکہ یہ بات اچھی طرح جانتا ہے کہ وہ پاکستان کے تعاون کے بغیر کبھی بھی یہ مارکا سر نہیں کر سکتا۔ سو یہی وجہ ہے کہ ابھی گزشتہ دنوں زلمے خلیل زاد بھی پاکستان آئے، جنہوں نے اہم ترین پاکستانی شخصیات سے ملاقات کی اور اس میں تعاون کی درخواست کی، جس کے بعد بھارت نے ایک نیا شوشہ چھوڑتے ہوئے کہا کہ افغانستان سے امریکی فوجوں کے انخلا کے بعد کابل میں بھارتی فوجیوں کی تعداد میں کئی گنا اضافہ کر دیا جائے گا، جس کے لیے افغان حکومت بھی پوری طرح آمادہ ہے۔ یہ خبر بھارت کے قریب قریب تمام اخبارات کی زینت بن چکی ہے، لیکن اس پر ابھی تک افغانستان کی حکومت کی طرف سے کسی بھی قسم کا کوئی تبصرہ سامنے نہیں آ سکا، جبکہ یہ خبر بھی عام ہے کہ اجیت ڈول گزشتہ چند دنوں سے ایک دفعہ پھر افغانستان کے غیر اعلانیہ دورے پر ہے، جس میں اس نے نہ صرف افغانی صدر سے ملاقات کی بلکہ وہاں موجود اپنی پالتو پاکستان دشمن قوتوں کو بھی اس بات پر آمادہ کرنے کی کوشش کی کہ وہ اپنی کارروائیوں میں مزید شدت لائیں، لیکن اطلاعات کے مطابق طالبان نے اسے گھاس تک ڈالنا گوارا نہیں کیا۔ ناظرین گرامی، یہ ہے وہ مودی اور اجیت ڈول کی جوڑی جو موساد اور CIA کی سرپرستی میں ایک دفعہ پھر سرزمین افغانستان کو اپنا اکھاڑا بنانے کی کوششوں میں مصروف ہے، لیکن اب الحمدللہ حالات بدل چکے ہیں، چونکہ اب نہ ہی امریکہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اپنے مفادات کے مقابلے میں بھارت کو ترجیح دے سکے اور نہ خود بھارت چین اور پاکستان کا سامنا کرنے کی پوزیشن میں ہے، جبکہ نیا سال آنے والے دنوں میں ابھی کئی اور سازشوں کو بے نقاب کرنے کے لیے بے چین ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس خطے کو دشمن کی ہر سازش سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ جی تو معزز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیشہ کی طرح ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔